أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. आगे अलिफ लाम मीम صاد. ألف لام ميم صاد. जबरदस्त, बिल्कुल सही. अलिफ लाम रा. ألف لام را. मीम में इजहार करना है और रा बिल्कुल मुख्तसर. अलिफ लाम रा. ألف لام रा را. इससे ज्यादा नहीं. आगे अलिफ लाम मीम रा. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كاف يا عين صاد. हा या, यही मिलता है. हा या हाया. आई आखिर में इख्फा, पहले नहीं. आई ऐसा नहीं. आई عين صاد. صاد. كاف ها يا عين صاد. كاف يا عين صاد. طه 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 طه. यानी तौफ अलिफ जबर तौ और हा अलिफ जबर हा कड़ा जबर और हा कड़ा जबर طه طاسيم ميم. طاسيم ميم. طاسي सीन है, हम इदगाम करते हैं. क्या करते हैं? इदगाम. अब सीन की बजाय सिम, लेकिन पहले मत को मुकम्मल करना है. तौसीम मीम. طاسيم ميم. طاسيم
ياسين ياسين صاد صاد दाल को मुशद्दद नहीं करना है, मुखफ़फ़ ही पढ़ना है। स्वाद स्वाद द स्वाद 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 हामीम حميم हानी हा हामीम حميم झटका नहीं देना मीम को, मीमो ऐसा नहीं, हामीम حميم حميم عين سين قاف حميم عين سين قاف देन कुल इसी तरह حميم